अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे जहाँ भी होंगे। जैसे 14 अगस्त गुजरा, हर पाकिस्तानी ने उसको जोश व जज्बे से मनाया। जिसकी जितनी इस्तात थी, जिसकी जितनी हिम्मत थी, उसने उस पाकिस्तान की खुशी को मनाने की कोशिश की। किसी ने केक काटा, किसी ने बहुत बड़ा परचम बनाया, कहीं कौमी इमारतों को सजाया गया, कहीं शाहराहों को सजाया गया, घरों को झंडियों से सजाया गया। हर बच्चे बच्चे में पाकिस्तान का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था उस दिन कि पाकिस्तान की आज़ादी के दिन को हमने मनाया। लेकिन 14 अगस्त को एक वाक़या होता है और फिर वो 17 अगस्त को सोशल मीडिया पर वायरल होता है और ख़बरों की जीनत बन जाता है। तो 14 अगस्त के दिन को हमने उस वाक़े से रिलेट कर दिया और 14 अगस्त को पूरी दुनिया में इस तरह पोर्ट्रे किया गया कि पाकिस्तान में 14 अगस्त इस तरह मनाया जाता है कि एक लड़की मीनार पाकिस्तान पर आती है 14 अगस्त मनाने और उसे जो है पाकिस्तानी मर्द जो हैं उसके साथ गैर अखलाकी हरकत करते हैं और उसको जो है चौक चौराहे में उसकी इज़्ज़त पर हाथ डालने की कोशिश करते हैं। तो पाकिस्तान का इमेज इस टाइम पूरी दुनिया में ये है कि पाकिस्तान औरतों के लिए सेफ़ नहीं है। पाकिस्तान के मर्द जो हैं हर औरत के साथ ऐसा करते हैं और पाकिस्तानी औरत जो है अपने आप को वहाँ मनवा नहीं सकती या वो अकेली घर से नहीं निकल सकती। तो सबसे पहले तो आयशा की गलती है कि आयशा एक वीडियो बनाती है और वीडियो में ये कहती है कि तमाम लोग जो है मीनार पाकिस्तान पर, यादगार पाकिस्तान पर 14 अगस्त को मेरे साथ जो लोग वीडियो बनाना चाहते हैं, सेल्फीज़ बनाना चाहते हैं, वो आएँ और हम जो एक मीटअप प्लान करते हैं। इनके वो अपनी फ़ैन फॉलोइंग को दावत दे रही थी। तो फिर उसके बाद जब वो दावत दे रही थी तो सबसे पहले उसको ये इकदाम करना चाहिए था कि अगर वो आ रहे हैं लोग तो मेरे लिए क्या सेफ्टी के इकदाम क्या हैं, अगर मेरे साथ कोई ऐसे पब्लिक प्लेस पे कोई हरकत हो जाती, क्योंकि हमारे मर्दों में कुछ ऐसे दरिंदे मौजूद हैं जो 5 साल की बच्ची को भी नहीं छोड़ते, जो कब्र में औरत को भी नहीं छोड़ते और वो इस तरह की हरकतें कर जाते। तो आयशा भी इसी मुआशरे का हिस्सा है, आयशा भी पाकिस्तानी है। आयशा को भी पता था कि हमारे पाकिस्तान के क्या हालात हैं, मुझे पब्लिक प्लेस पर इस दिन जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, क्योंकि गैर मामूली रश इन दिनों में पाया जाता है पब्लिक प्लेसेस पर। तो अगर आप अपने बाप भाई को भी कहते हैं कि मैंने 14 अगस्त मनाने जाना है या मैंने चांद रात को शॉपिंग करने जाना, तो यकीनन कोई बाप भाई उस बात की इजाज़त नहीं देता, क्योंकि उनको पता होता है कि मार्केट्स पे, रोड्स पर गैर मामूली रश है, लड़के हुटिंग कर रहे होते हैं, तो उस तरह के सिलेंसर निकाले हुए होते हैं बाइक्स पे, कुछ इस तरह के लोग भी होते हैं। तो इनसे अवॉइड करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप घर से ना निकलें। तो आयशा के साथ जब ये हरकत हुई तो मेरा ये सवाल है कि जब आयशा के साथ ये हरकत हुई तो पूरे मीनार पाकिस्तान पर, तुम उस ग्रेटर पार्क में कोई ख़वातीन मौजूद नहीं थी, कोई फैमिली मौजूद नहीं थी, सिर्फ वो एक आयशा ही थी जिसके साथ वो 400 लोग थे गिने। अब 400 लोगों को भी इस फिगर आउट किया जा रहा है जैसे मीडिया ने उसको गिना है 400 लोग थे, या आयशा ने वो गिने हैं, किसने वो गिने कि 400 एग्जैक्ट फिगर दिया जा रहा है कि वो 400 लोग थे। तो 400 लोग उस आम पब्लिक में से नहीं थे, ये भी हमें सोचना होगा। 400 लोग वो थे, आयशा के फ़ैन थे, आयशा के सिलेक्ट किए हुए लोग थे, आयशा से मिलने आए थे वो लोग। तो उन्होंने आयशा से मिलने आए तो आयशा ने, ठीक है, आयशा ने एक वीडियो के लिए बुलाया उनको, लेकिन उन्होंने जो आके गैर अखलाकी हरकत की उसको मैं बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करी कि आयशा के साथ जो हुआ बिल्कुल ठीक हुआ। जो दरिंदगी उन्होंने की बहुत घटिया हरकत है, हम उसको किसी भी तरह जस्टिफाई नहीं कर सकते कि किसी ख़वातीन को उसने कपड़े जो भी पहने हुए थे, उसका ताल्लुक जिस फैमिली से था, जिस पेशे से था, वो जो करती थी, जहाँ थी, क्या मकसद था उसका आने का। लेकिन जो मर्दों ने किया वहाँ पे, उस पर पूरे पाकिस्तान का जो है सर शर्म से झुक गया। और हम चाहते हैं कि उस पाकिस्तान के दिन पे जो उन्होंने वाक़या किया उसको ऐसे यादगार वाक़या बनाना चाहिए, ट्रायल केस के तौर पर रियासती अदारों को, कानूनी इदारों को उस पर हाथ उठाना चाहिए और उस पर कानून कड़ी से कड़ी सजाएँ देनी चाहिए। तो ये एक वाक़या तो हो गया, लेकिन पाकिस्तान का इमेज और इस्लाम को दरमियान में क्यों लाया जा रहा है? हमारे इस्लाम में इजाज़त नहीं है कि औरत के साथ तशद्दुद किया जाए, हमारे कानून में इजाज़त नहीं है, पाकिस्तान का आइन इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि जो है औरत के साथ इस तरह की गैर अखलाकी हरकत की जाए। उसने चाहे लिबास जो भी पहना हो, वो अकेली थी, फैमिली के साथ थी, लेकिन मर्दों को यह हरकत जो है ज़ेब नहीं देती। लेकिन अब मीडिया पर और सोशल मीडिया पर यह ट्रेंड चल गया है कि पाकिस्तान के मर्द ही ऐसे हैं कि औरत के साथ यही सलूक करते हैं, और कुछ जगहों पर यह ट्रेंड है कि पाकिस्तानी ख़वातीन ही ऐसी हैं। सोशल मीडिया पर जो आती हैं, यूट्यूबर हैं, ये एंकर्स हैं, ये कोई भी मीडिया ख़वातीन है जो स्क्रीन पर आती हैं वो होती ही ऐसी हैं। उनके साथ अगर ऐसा कुछ हो भी गया तो ये अनहोनी बात नहीं है। भाई स्क्रीन पे आना उसका अपनी चॉइस है कि वो स्क्रीन पर आती है या नहीं आती, लेकिन पब्लिक में उसके कपड़े उतार देना, पब्लिक में उसको हरासा करना, पब्लिक में उसके साथ गैर अखलाकी हरकत करना, तो ये कहीं भी जेब नहीं देता। किसी कानून की किताब में नहीं लिखा कि अगर कोई लड़की स्क्रीन पर आती है तो वो गलत ही होगी और उसके साथ ऐसी हरकत करना अवाम का बनता है। फिर दूसरी तरफ मर्दों में से जो कुछ चंद काली भेड़ें जिन्होंने ये हरकत की, तो तमाम मर्द, पाकिस्तानी मर्द ऐसे नहीं हैं, हम तमाम मर्दों को ऐसा नहीं कह सकते। मैं भी जॉब करती हूँ और बहुत सारी लड़कियां भी इस बात से एग्री करेंगी कि बहुत सारे मर्दों के साथ हमें दिन में काम करना पड़ता है, सामना होता है, हम पब्लिक प्लेसेस पे भी जाते हैं, तो कहीं भी ऐसा नहीं होता कि हर मर्द जो है हमें तंग करता है, हम पे हुटिंग करता है, हमें हरासा करने की कोशिश करता है, यहाँ तक कि लड़की उसको ऑफर ना करे, लड़की उसे लिफ्ट ना दे। तो ज़बरदस्ती किसी भी लड़की के साथ पाकिस्तान में भी नहीं होता। इस तरह के केसेस ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं होते,
پوری دنیا میں ہوتے ہیں، یورپ ہے، امریکہ ہے، دبئی ہے، ٹرکی ہے، اس میں تمام ایسے واقعات ہوتے ہیں، لیکن مہذب قوموں کا اس کو ڈیل کرنے کا طریقہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہوتا ہے. وہ ڈیل اس طرح سے کرتی ہیں کہ وہاں پہ قانون سخت ہے، ان کو سزائیں دی جاتی ہیں. نہ صرف سوشل میڈیا کو ٹاپ ٹرینڈ نہیں بناتے وہ لوگ دو دھڑوں میں تقسیم نہیں ہوتے جیسے ہمارے سوشل میڈیا پر لوگ ہو جاتے ہیں، آدھے وکٹم بلیمنگ کرنے لگ جاتے ہیں اور آدھے لبرلز میں بن جاتے ہیں، کچھ شدت پسند بن جاتے ہیں. ان کہ ہماری قوم بہت جذباتی ہے، ہم صرف وہ چیز دیکھتے ہیں جو سوشل میڈیا کا ٹرینڈ بنی ہوئی ہوتی ہے، اور ہمارے لیے نیوز وہی ہوتی ہے جو سوشل میڈیا پر وائرل ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے لیے کوئی نیوز نہیں ہوتی. ہم سنسنی خیزی پر جاتے ہیں کیونکہ جتنی ہائپ سوشل میڈیا کریٹ کرتا ہے تو ہم اس کے واقعے کی تہ تک جاتے ہیں، ورنہ ہمارے لیے کوئی خبر نہیں ہوتی. تو وہ دوسری قومیں جو اس واقعے کو یوں ڈیل کرتی ہیں کہ وہ قانون سخت بناتے ہیں، ان کو سزائیں دی جاتی ہیں. لیکن ہمارے ہاں قانون نہیں بنتے، سزائیں نہیں ہوتی، بلکہ صرف سوشل میڈیا پر لڑائی چلتی ہے. سوشل میڈیا پر تھوڑا ٹرینڈ بنتا ہے، کچھ کسی اور کو برا، کچھ میڈیا کو برا کہہ دیتے ہیں، کچھ اس بندی کو برا کہہ دیتے ہیں، کچھ اس بندے کو برا کہہ دیتے ہیں، اور یوں ہی معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے. اور پھر کچھ دن بعد کس طرح کو کوئی اور کیسز سامنے آ جاتا ہے. تو اس میں جو ہے پاکستان کے کلچر کو، اسلام کو درمیان میں لانے کی کوشش مت کریں. نہ پاکستان کا کلچر ایسا ہے، پاکستان کی روایات، پاکستان کی اقدار، پاکستان کا جو مشرقیت ہے وہ بہت خوبصورت ہے. عورت کو بہت احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے پاکستان میں. آج بھی اگر عورت کہیں چل کر چلی جائے تو قتل تک معاف کر دیے جاتے ہیں. تو ایسا بھی یہ بھی پاکستان کا معاشرہ ہے، یہ بھی پاکستان کا پازیٹیو فیس ہے. پاکستان میں عورت کو منوانے کی اتنی آزادی ہے جتنی ایک مرد کو ہے. لیکن اس میں خواتین کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا کہ خواتین کس طرح اپنے آپ کو، خواتین بھی عورت بن کے دکھائیں، مشرقیت دکھائیں کہ اگر وہ چاہتی ہیں کہ مرد ہمیں مشرقی مرد بن کر ملے، مشرقی عورت کا احترام کرے، تو عورت کو بھی یورپین اور ویسٹرن کلچر سے نکلنا ہوگا، مشرقیت کے کلچر میں آنا ہوگا کہ ہم کہاں پہ غلط ہیں. ہمیں جو ہے اپنے کلچر سے یہ دکھانا ہوگا مردوں کے کہ ہم واقعی پاکستانی عورت ہیں، ہمارا احترام کیا جانا چاہیے. اور اگر ہاں مرد پھر احترام نہیں کرتا اور آپ اس کے ساتھ پھر بھی اس طرح کی زیادتی کرتے ہیں، پھر ہاں مردوں کا قصور ہے. میں نے بار بار کہہ رہی ہوں کہ مرد بھی سارے ایسے نہیں ہیں، عورتیں بھی ساری ایسی نہیں ہیں. اگر مردوں میں چند کالی بھیڑیں ایسی موجود ہیں تو عورتوں میں بھی چند کالی بھیڑیں ایسی موجود ہیں جو عورت کا چہرہ خراب کرتی ہیں. جو ایک عورت ایسی حرکت کرتی ہے تو تمام خواتین کو بری نظر سے دیکھا جاتا ہے کہ وہ کیسی تھی، کیا تھی، وہ کہاں سے آئی تھی. اس کے ساتھ تو ایسا ہونا چاہیے تھا. اگر کوئی عورت جسم فروش بھی ہے اس کے ساتھ بھی آپ اس طرح کی غلط حرکت نہیں کر سکتے اور اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ وہ تھی ایسی، ہم کے ساتھ جو مرضی کریں. تو یہ تمام لوگوں کو کردار ادا کرنا ہوگا. اس میں صرف ہم نہ گورنمنٹ کو بلیم کر سکتے ہیں، نہ قانونی اداروں کو بلیم کر سکتے ہیں، نہ پولیس کو بلیم کر سکتے ہیں. پولیس اس ٹائم پہ کیوں نہیں ہے، فلاں کیوں نہیں ہے. تو ہمیں یہ اپنے کام گھر سے شروع کرنا ہوگا. والدین کو تربیت اپنے بچوں کی ایسی کرنی ہوگی، خاص طور پر لڑکوں کی تربیت ایسی کرنی ہوگی کہ لڑکیوں کے عورت کا احترام کیسے کرنا ہے. جب آپ باہر جاؤ گے آپ کو عورتوں سے سامنا کرنا پڑے گا، آپ نے اس کا رسپیکٹ کیسے کرنا ہے، آپ کو اس کو سپیس کیسے دینی ہے، کام کا ماحول اس کے لیے کیسا بنانا ہے کہ آپ نے اس کے لیے کام کا ماحول اتنا ناسازگار نہیں بنانا کہ کوئی عورت جو ہے آپ کی موجودگی میں اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھے. ایک مرد کے ہوتے ہوئے عورت غیر محفوظ سمجھے، اور جس مرد کے ہوتے ہوئے عورت غیر محفوظ سمجھے وہ مرد نہیں ہوتا، وہ میرے خیال سے نامرد ہی ہوتا ہے. تو ماں باپ کو اپنی تربیت میں یہ بات شامل کرنی ہوگی اور پھر خواتین کو بھی کردار ادا کرنا ہوگا. لڑکیوں کو بھی بتانا ہوگا کہ ہماری کیا اقدار ہے، ہماری کیا کلچر ہے، ہماری کیا روایات ہیں. اب جیسے عائشہ کے بارے میں کہا کہ عائشہ نے اپنے وہاں جو ہے فینس کو فلائنگ کس کی، جو واقعے کی الٹی سائیڈ آئی ہے کہ یہ کہ اس نے فلائنگ کس کی تو وہ اس طرح لوگوں کو دعوت دے رہی تھی، سر عام دے رہی تھی. وہ ٹھیک ہے وہ کری تھی، اس نے بھی غلط کیا، لیکن پھر مردوں نے بھی آگے سے اس نے ایکٹ کیا، مردوں نے آگے سے ری ایکٹ کیا، اس کے ساتھ جو ہوا وہ پھر سب کے سامنے ہے. تو اس کو میں جسٹیفائی نہیں کر رہی. عائشہ کے ساتھ جن لوگوں نے برا کیا ہے ان کو سزا ملنی چاہیے اور ایسے واقعات پر کڑی سے کڑی سزا ہونی چاہیے تاکہ ایسے واقعات پاکستان میں کم ہوتے رہیں اور پاکستان کے کلچر کو خراب مت کریں. جیسے ہم نے میڈیا نے ایک دفعہ ہائپ کریٹ کی تھی کہ پاکستان میں بہت دہشت گردی ہے. میرا اپنا ایک پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ فورن سے کسی سے بات ہوئی اور اس نے کہا کہ پاکستان میں بندہ آ کے کیا کرے، پاکستان کے تو حالات میڈیا اتنے دکھاتا ہے، ایسے گولیاں چل رہی ہیں، یعنی کہ ان کا خیال یہ تھا کہ ہم ایئرپورٹ پر اتریں گے ہمیں گولی لگے گی. اور باقی ہمارے ہاں حالات اتنے خراب نہیں ہوتے جتنے میڈیا دکھاتا ہے. تو اسی طرح اس بارے میں بھی یہی دکھایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں عورت سیف نہیں ہے. تو میڈیا کو اور ہمیں خود بھی جو ہے ایک سوشل میڈیا ہمارے ہاتھ میں آ گیا کہ ہر بندہ اس پہ پتہ نہیں عجیب کمنٹ کر رہا ہے. عائشہ کی وکٹم بلیمنگ نہ مت کریں اس ٹائم، اس کو واقعی ہم سب کی ضرورت ہے. اس نے برا کیا، اس نے یہ غلطی کی ہے، لیکن ہم اس کی غلطی کو سدھاریں، نہ کہ اس کو تنقید کریں کہ یہ کر دیا اس نے، وہ کر دیا. اس ٹائم چور کو پکڑنے کا ٹائم ہے، یہ ٹائم نہیں ہے کہ گھر کو تالا لگا تھا یا نہیں لگا تھا. تو عائشہ کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے اور اس واقعے پر بھرپور آواز اٹھنی چاہیے اور دونوں طرف سے دیکھنا چاہیے کہ ہراس کیا کس کی طرف سے گیا، عورت کی طرف سے کیا گیا یا مرد کی طرف سے کیا گیا، اور پھر ان دونوں چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر فیصلہ ہونا چاہیے. اور میرا آپ تمام لوگوں سے بھی یہ سوال ہے کہ واقعی پاکستان میں عورت سیف ہے یا نہیں ہے. اللہ حافظ.